2.5 साल का उसका बेटा है ज़ारा का, उसी उंगलियों को सबसे पहले मैं काटूंगी, फिर आपके हाथ काटूंगी, फिर टांगें काटूंगी। ये सास ने पहले उसको कहा है ज़ारा को। ये अभी इनके पास आता जाता है नवीद नामी जो लाहौर से गया है, उसने टांगें पकड़ी और मासी सियाने के अंदर खाला जड़ी मासी माँ बजा होंगी, ठीक है। और जब तकिया रखा होगा वो खौफ आप फील करें, उसके बाद किस तरीके से उसकी तड़प तड़प के जान निकली। आपने उसके फिर टुकड़े किए। आप यकीन मानिए मैंने वो तस्वीरें देखी हैं, इतनी उंगलियां भी कटी हुई हैं, उंगलियां भी काटी, उंगलियां, फिर इतने हाथ और सिर ये लैदा शापर में डाला है। बाकी टांगें, बाजू और पाँव ये लैदा 2 बैग बने हैं। फिर इन्होंने छत से नीचे फेंके क्योंकि पीछे उनके 15,000 रियाल और 11 लाख कैश पाकिस्तानी रुपीस उसके घर में पड़ा हुआ था। उसको फ़ोन किया है कि मुझे इस घर से खौफ आ रहा है। इसने फ़ोन किया? ज़ारा ने। उसने तहज्जुद पढ़ी है, फिर उसने फजर पढ़ी है, उसने गिलास के अंदर बादाम और कुछ खजूरें वगैरह भिगो के रखे हुए थे। सुबह वो बच्चे को भी दे रही, जो भी वो साइड टेबल के ऊपर वैसे ही पड़े रहे। तो बेटियां इतने सारे जुल्म सह जाती हैं सिर्फ अपने वालिदैन की इज्जत के लिए। उन्होंने कहा कि जब इन्होंने सबसे पहले उसके मुंह पे तकिया नाज़रीन, आपने सोशल मीडिया पे ज़ारा केस देखा है। उज़्मा आपी ने उसको सारा कवर किया और अपडेट की, और सोशल मीडिया पर बड़ी फेक न्यूज़ लग रही हैं। और वो न्यूज़ क्या है, उज़्मा आपी से बात करेंगे। लवाहिकीन ने इनसे कौन सी बातें की ऑन कैमरा और ऑफ कैमरा, इन्हीं से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम बाजी। जी वालेकुम अस्सलाम। उज़्मा आपी, बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया है। बड़ा दुख है, आप भी एक हवा की बेटी हैं और वो भी थी ज़ारा, और उस बहन का पूरे मुल्क पाकिस्तान को दुख है। आप गई हैं, कवर किया, क्या बातें हुई ऑफ कैमरा ऑन कैमरा? लग रहा है कि उसके शोहर पर भी कोई सवालात उठ रहे हैं कि वो इंटरव्यूज़ नहीं दे रहे, उनका कोई बयान नहीं आया। मैं जब गई हूँ मुदस्सर भाई वहाँ पे, तो मेरी 2 भाभियों से मुलाकात हुई है और उसके ताया जी से मुलाकात हुई है। ताई भी थी, ताई ने कहा जी मैं बोल नहीं सकती, और ज़ारा को तार रोना शुरू हो गई। और जो भाभियाँ थीं वो कहती हैं कि इस दफ़ा ज़ारा में चेंज था। ज़ारा चेंज क्यों हो गई हमने भी ये नोट किया, लेकिन जब वो चेंज ये था कि अकीका पे इनकी मुलाकात होती है तो वो कभी पिक्चर नहीं अपनी बनवाती थी। उसकी पिक्चर 1-2 ही आपने देखी है सोशल मीडिया में। इस दफ़ा उसने पिक्चरें भी बनवाई हैं। वो कहती थी मेरी पिक्चर प्यारी नहीं आती। इस दफ़ा वो थोड़ी सी हेल्दी हुई थी, पहले वो कमज़ोर थी, प्यारी लग रही थी। और इस दफ़ा वो हंसमुख बहुत थी, यानी कि पहले वो कभी हंसी नहीं, इतना बोलती नहीं थी। इस दफ़ा वो उसमें टोटली चेंज था। ब्लैक कलर का उसने सूट पहना हुआ था जब वो लास्ट मुलाकात हुई है। तो कहती है कि वो चली गई हमसे मिलके, इतनी हमने गप्पें लगाई हैं, चाय वगैरह पिए, फिर वो चली गई। आप ही मैं जा रही, गेट से वो वापस आ गई है। अच्छा, गेट से ज़ारा वापस आ? जो गेट से उसका वापस आना था ना, ये मुझे भी थोड़ा अजीब लगा। कहती है कि उसने, भाभियाँ कहती हैं कि हम गले मिली हैं, तो उसने दूसरी भाभी को थपकी दी है और ये कहा है कि अच्छा अभी मैं चलती हूँ, हो सकता है दोबारा सर्दी में मुलाकात हो या ना हो। हाँ, सर्दी में ये बहुत बड़ा एक मैसेज था। और वो कह रही है कि मुझे जो है वो पता चल रहा था कि ये बात मुझे बड़ी अजीब लगी ज़िंदगी में, उसने पहली बार ये बात की। उसके बाद वो चली गई है। जाने के वालिद जो है उसको छोड़ के आए हैं। डिलीवरी का प्रोसेस था, आपको पता है कि वो प्रेग्नेंट थी 7 से 8 मंथ की, और उसका सारा प्रोसेस जो डिलीवरी का पाकिस्तान में उसके हस्बैंड ने इसीलिए भेजा। वालिद साहब उसको छोड़ के आए हैं, शबीर अहमद जो हैं। और उसके बाद उसने वालिद को फ़ोन किया है कि मुझे इस घर से खौफ आ रहा है। किसने फ़ोन किया? ज़ारा ने अपने वालिद को। ये भी एक पॉइंट नोट करने वाला था। कौन बता रहा है? ये उसके ताया जी ने मुझे बताया है कि उसके वालिद को उसने फ़ोन करके कहा कि अब्बू मुझे इस घर से खौफ आ रहा है, डर लग रहा है। तो वालिद साहब ने कहा नहीं कुछ नहीं होता। शायद वो उसने कहा कि बच्ची प्रेग्नेंट है, 100 मामला। अच्छा, उससे पहले उसकी एक छोटी खाला, उसका नाम है बानो। उसने अपनी खाला छोटी बानो को एक बात बताई है, ये भाभियों ने मुझे बताया कि उसने कहा है कि जिन उंगलियों से आप शाफे को बुलाती हो ना, शाफे जो है वो मोहम्मद शाफे 2.5 साल का उसका बेटा है ज़ारा का, उसी उंगलियों को सबसे पहले मैं काटूंगी, फिर आपके हाथ काटूंगी, फिर टांगें काटूंगी। ये सास ने पहले उसको कहा है ज़ारा को। ये बात उसने अपनी छोटी खाला को बताई है। तो खाला ने कहा है कि आपकी सास दिल की अच्छी है, वैसे मुंह गुस्से वाला है, थोड़ी गुस्से की तेज़ है, तो कोई बात नहीं। ये भी एक इशारा था। अब 3 इशारे मिले हैं, इन्होंने नोट नहीं किया। फिर चौथी बार देखें, जिस रात उसका सुबह कत्ल होता है पूरी रात नहीं वो सोई। उसका मियाँ जो था उसने कॉल की है,
وہ حسن قدیر کے ساتھ پوری رات کال پہ رہی ہے اور باتیں کرتی رہی. اس نے تہجد پڑھی ہے, پھر اس نے فجر پڑھی ہے, اس نے گلاس کے اندر بادام اور کچھ کھجوریں وغیرہ بھگو کے رکھے ہوئے تھے. صبح وہ بچے کو بھی دے رہی, جو بھی وہ سائڈ ٹیبل کے اوپر ویسے ہی پڑے رہ گئے. جائے نماز ادھر ہی بچھا ہوا تھا, اس کو نماز فجر کی پڑھ کے 6 بجے اس کی آنکھ لگی. اس کے شوہر نے, یعنی کہ اس کی بھابیاں کہتی ہیں کہ شوہر کہتا ہے کہ میری 6 بجے بات ہوئی. پھر اس نے کہا اب آپ سو جائیں. ساری رات وہ نہیں سوئی. کیا موت کا خوف طاری تھا. یقین مانیے کہ جب میں نے ان کے منہ سے ہی سنا نا, آپ یقین مانیں کہ میں میری بھی بیٹی ہے, کل کو اس نے بھی اپنے گھر جانا ہے اور میں بھی کسی کی بیٹی ہوں. تو بیٹیاں اتنے سارے ظلم سہ جاتی ہیں صرف اپنے والدین کی عزت کے لیے. انہوں نے کہا کہ جب انہوں نے سب سے پہلے اس کے منہ پہ تکیہ رکھا ہے, آپ یہ دیکھیں وہ پریگننٹ تھی, بچے میں جان تھی. پھر جو ایک غیر مرد ان کے ساتھ رہتا رہا, جو بھابھیوں نے بتایا, تائے نے بتایا کہ ان کے اس کے ساتھ تعلقات تھے, مراسم تھے. وہ ان کے ساتھ پہلے بھی ان کے پاس آتا جاتا ہے, نوید نامی جو لاہور سے گیا ہے. اس نے ٹانگیں پکڑی ہیں اور ماسی سیانے کے اندر خالہ جڑی ماسی ماں بجا ہوں, ٹھیک ہے. اور جب تکیہ رکھا ہوگا وہ خوف آپ فیل کریں. اس کے بعد کس طریقے سے اس کی تڑپ تڑپ کے جان نکلی. پھر کچھ منٹوں کے بعد بچے کی جان نکلی, کیونکہ جب ماں مر جاتی ہے تو بچہ 2 سے 3 منٹ اندر زندہ رہتا ہے, پھر بچہ فوت ہوتا ہے. کیونکہ ماں کی سانس کے ساتھ اس کو سانسیں آ رہی ہوتی ہیں, دل کی دھڑکن اس کے ساتھ جڑا ہوتا ہے. تو وہ بچہ بھی پھر جو ہے اس کی بھی ڈیتھ ہو گئی. اس کے بعد پھر آپ لوگوں کو اتنا ترس نہیں آیا, آپ اس کو ویسے ہی بھیج دیتے. بیٹوں کو کہتے اس کو سعودیہ لے جائیں, جو بھی. آپ نے اس کے پھر ٹکڑے کیے. آپ یقین مانیے میں نے وہ تصویریں دیکھی ہیں, اتنی انگلیاں بھی کٹی ہوئی ہیں. انگلیاں بھی کاٹی, انگلیاں, پھر اتنے ہاتھ اور سر یہ علیحدہ شاپر میں ڈالا ہے. باقی ٹانگیں, بازو اور پاؤں یہ علیحدہ 2 بیگ بنے ہیں. پھر انہوں نے چھت سے نیچے پھینکے, کیونکہ پیچھے ان کے گھر کے کھیت ہے, گلی سے جاتے تو کیمرہ تھا. اس کے بعد ایک نالے کے اندر پھینکا, اور ایک شوہر نے فون کر دیا 2-3 گھنٹوں بعد, کہتے ہیں جی وہ گھر نہیں ہے, دوائی لینے گئی ہے. پھر اس کی بھابیاں بتاتی ہیں کہ پھر فون اس نے کیا ہے, تو کہتے ہیں کہاں دوائی لینے کی. کہتی اس نے برقع پریس کیا اور وہ چلی گئی ہے, شافے کو گھر چھوڑ کے اپنے یار کے ساتھ بھاگ گئی. کتنا برا الزام آپ لگا رہے ہیں ایک شریف بچی کے اوپر. آخری میں ایک سوال کروں گا, زارا کے پاس کوئی سونا بھی تھا, کوئی پیسے بھی تھے؟ زارا کے پاس 20 تولے زیور, 15 تولے زیور, ہاں 15,000 ریال اور 20 تولے زیور. جی 20 تولے زیور, 15,000 ریال اور 11 لاکھ کیش پاکستانی روپیز اس کے گھر میں پڑا ہوا تھا. اس کے شوہر نے کہا تھا وہ آئے گے تو وہ کریں گے بزنس کو کرنا چاہ رہے. یہ ہوس اور لالچ اور نظر اس کو کھا گئی. بھیڑیا انسان جب بن جائے, اللہ تعالیٰ کہتا ہے جو حد سے گزر جاتا ہے میں اس کو پسند نہیں کرتا. اور جب تم میں حیا باقی نہ رہے تو پھر کچھ بھی کریں. آپ نے اس کو مار کے پھر اس کا چہرہ جو ہے, یہ اس کے تایا جی نے بتایا کہ چہرے کے اوپر چھریوں کے 100 وار کیے. پھر سلنڈر لیا گیا, پھر چنگ چنگ پہ بیٹھ کے 4 کلومیٹر دور ایک گاؤں گئیں, رکشے والے نے بتایا. پھر وہاں پہ جا کے سر کو جلا کے پیمپروں کے شاپر کے اندر سر اور بازو ڈالے تاکہ لوگ سمجھیں یہ گندگی ہے. اس سر کے ساتھ کیا کرنا تھا, مجھے لگتا ہے اس کے پیچھے ماسٹر مائنڈ کوئی بڑا بیٹھا ہوا ہے. ایک عورت کا دماغ اتنا کام نہیں کر سکتا کہ اس کی انگلیاں بھی کاٹنی ہے, اس کے چہرے کی شناخت بھی ختم کرنی ہے. تو کون کہہ رہا تھا شناخت ختم کریں. اس کے بعد وہاں سے سر 2 دن بعد ملا. اگر کوئی 18-15 گھنٹے لیٹ ہو جاتا تو زارا ملنی نہیں تھی, ٹکڑے بھی نہیں ملنے تھے. پھر جب ٹکڑے ملے تو شوہر نے ان کو خود غسل دیا اور پیٹ سے اپنی بیگم کو پہچانا. اس کی دنیا اجڑ نہیں گئی, جس کا بچہ بھی گیا, بیگم بھی گئی, اور ایک بچہ مسکین ہو گیا جو بولتا بھی نہیں, اس کو ماما بھی نہیں کہنا آتا. بھابیاں کہتے ہیں ہم نے کہا یہ بولتا کیوں نہیں, کہتی یہ ماما بھی نہیں کہتا. وہ خود بھی خاموش طبیعت تھی اور بچہ بھی. تو بچے کے سامنے ماں کو کاٹا گیا, پھر اس کو لے جایا گیا. تو جب اس کا والد پہنچا ہے, جب اس کا رابطہ نہیں ہو رہا تو پھر والد پہنچا ہے, تو اس ٹائم اس کا سر گھر کے اندر ہی تھا, لٹکا ہوا تھا. باپ کو نہیں پتا, سر لٹکا ہوا تھا. باپ کو نہیں پتا کہ میری بیٹی کا سر ادھر سیڑھیوں میں جو پیٹی ہے اس کے پاس ہی لٹکا ہوا, یہ پتہ ہی نہیں. عظمیٰ آپی بہت شکریہ, آپ نے قیمتی ٹائم دیا. ناظرین یہ تھی وہ ساری باتیں جو عظمیٰ آپی نے ان لواحقین سے جو انفارمیشن کی انٹرویو کی تھی, یہ ان کی رائے کے مطابق یہ بیان تھا جو عظمیٰ آپی نے دیا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان مدثر کو اجازت دیکھتے رہیں سب کی بات اللہ نگہبان.